कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं गुलिस्तान जौहर आरजे मॉल में कल जब आग लगी तो कंटोनमेंट बोर्ड का अमला नहीं आया, हमारे ही इदारों ने काम किया। शाबाश है पुलिस पर कि एफआईआर में फायर ब्रिगेड को नामजद कर दिया गया जो कमज़ोर होता है, उसी को मजीद दबाया जाता है। उन्होंने कहा कि इमारत आरजे मॉल का नक्शा कंटोनमेंट बोर्ड ने ही पास किया होगा। मेयर मुर्तज़ा वहाब सफारी पार्क दौरे पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जो 35 लोगों की अल्हम्दुलिल्लाह जान बचाने में कामयाब हो पाए, वो काम भी केएमसी के जो स्नॉर्कल का अमला था, फायर ब्रिगेड का अमला था, उसी ने किया। जो रेस्क्यू टीम थी हमारी, बदकिस्मती के साथ काम भी हम लोग करते हैं और बुराई भी, तनकीद भी हमारे ऊपर ही होती है। उस बिल्डिंग का नक्शा बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने, केएमसी ने अप्रूव नहीं किया, उसका नक्शा कंटोनमेंट बोर्ड फैसल ने किया। उस नक्शे को रेगुलराइज भी वो भी कंटोनमेंट बोर्ड फैसल ने किया है। लेकिन एफआईआर माशाल्लाह पुलिस ने भी, शाबाश। मैं समझता हूँ उन एफआईआर काटने वालों को जो मुद्दई है, मैं उनको भी कहना चाहूँगा, जो पुलिस वाले हैं उनको भी चाहूँगा। कमज़ोर लोग बेचारे जो मेहनत कर रहे होते हैं ना, उनको सबसे आसान है। हम ट्रैफिक पुलिस वालों को भी हम बुरा भला कह देते हैं, ये केएमसी वालों को भी हम बुरा भला कह देते हैं, वो सॉलिड वेस्ट वाले जो काम कर रहे होते हैं या कुंडी मैन जो वाटर बोर्ड के काम कर रहे होते हैं, उनको भी हम बुरा भला कह देते हैं। मेयर तो वैसे ही मजलूम मजबूर, वसीम अख्तर ने किसी हाल का छोड़ा नहीं उनको। सरफराज बताएगा एनी शाहिदीन का क्या कहना है इस हवाले से। देखिए, लाहौर की निजी सोसाइटी में मेडिकल की तालबा की हलाकत का ये मामला है और एनी शाहिदीन के बयानात ने कई सवालात जो हैं वो खड़े कर दिए हैं। कम उम्र ड्राइवर अब्दुल रहमान जो है वो मकतूला की फैमिली की कार के साथ जो है वो सोसाइटी के अंदर जो है बड़ी तेज़ी के साथ जिग जैग करता हुआ जो है वो दाखिल हुआ। फायरिंग का वाक़या पेश आया और फायरिंग के वाक़े के बाद जब मकतूला को लेकर उसके ख़ानदान वाले हस्पताल मुंतकिल करना चाहते थे तो जो मुलजिमान हैं उन्होंने सोसाइटी के जो मरकज़ी दरवाजे हैं वो बंद करवा दिए थे और ख़ुद वो यहाँ पर मौके के ऊपर पहुँचे और यहाँ पर मकतूला के जो अहले खाना हैं वो यहाँ पर मिन्नतें करते रहे। इस वक्त मेरे साथ इस वाक़े के जो एनी शाहिद हैं वो मौजूद हैं, हम उन्हीं से ही बात करते हैं और पूछते हैं। दोनों गाड़ियाँ बहुत स्पीड के साथ थी, जब अंदर गई हैं 10 मिनट बाद सर फायरिंग की आवाज़ आई है। इतने में सर अब जट का फ़ोन आया है गेट पे, नंबर पे, सोसाइटी के फ़ोन पे, ये हमारे घर के सामने ना गाड़ी फायरिंग करके आ रही है तो गाड़ी रोक दें गेट पे। इस वाक़े के अंदर जो मरकजी मुलजिम जिसने फायरिंग की है उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। मेरठ पर तफ्तीश की जा रही है और जो इस वाक़े के अंदर मुलव्विस मुलजिमान हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। जी, बराह रास्त शहर कायद लिए चलेंगे। कोरंगी में MQM कन्वीनियर खालिद मकबूल सिद्दीकी जलसायाम से खिताब कर रहे हैं। आईनी तरमीम के जरिए पाकिस्तान का मुकद्दर अगर तब्दील नहीं करोगे तो हुक्मरानों को तब्दील कर दिया जाएगा और इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क की तकदीर पाकिस्तान के अवाम के हवाले करने के लिए पाकिस्तान का इरादा करने वालों की औलादों ने, जिन्होंने पाकिस्तान को बचाने का वादा किया है, वो पाकिस्तान को जागीरदारों से, जाबिरों से, जालिमों से छीन कर आम पाकिस्तानियों के हवाले करेंगे। ये कोरंगी है, ये कोरंगी है, ये कोरंगी आज पाकिस्तान के जमीर से सवाल करने यहां खड़ा हुआ है कि क्या पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की मुमलिकत, यहाँ का इख्तिदार माफिया, यहाँ के खाली सियासत, यहाँ के जागीरदार हुक्मरान जवाब देंगे। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं पेट्रन इन चीफ इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन कहते हैं हम नया नहीं बेहतरीन पाकिस्तान बनाएंगे। नए पाकिस्तान के लिए चेयरमैन PTI को सपोर्ट किया था, हमने माजी से सबक सीख लिया है, अब आगे बढ़ने का वक्त है। हमें पता है कि मुल्क को कैसे ठीक करना है, मईशत आगे जाएगी तो मुल्क की बेहतरी होगी। कामुकी में वो जलसे से खिताब कर रहे थे। IPP के सदर अलीम खान ने कहा कि साबिक हुक्मरानों ने 7 बारियां लीं, मुल्क के हालात नहीं बदले, बारियां लेने वालों को अंजाम तक पहुंचाएंगे। पाकिस्तान में सब कुछ है लेकिन ईमानदार लीडर नहीं है। चेयरमैन PTI ने लोगों की उम्मीदों को तोड़ा, रियासत मदीना के नारे लाने वाले के करतूत सबके सामने हैं। नया पाकिस्तान बनाने के लिए 10 साल मेहनत की, जब इक़्तिदार मिला तो पंजाब में बुज़दार को लगा दिया गया।
پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کے چیئرمین پرویز خٹک کہتے ہیں ملک کا سب سے بڑا مسئلہ بے تحاشا قرضہ ہے۔ اقتدار میں آ کر عوام کو باریاں لینے والوں سے نجات دلانے کے ساتھ ساتھ قرضوں سے بھی چھٹکارا دلائیں گے۔ پشاور میں پریس کانفرنس کے دوران پرویز خٹک کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ آج جو ملکی حالات ہیں، ہم جس میدان میں نکلے ہیں، میرا صرف ایک ہی ایجنڈا ہے، وہ یہ ہے کہ میں اپنے عوام کو، اس ملک کے لوگوں کو بتا سکوں کہ یہ ہمارے ملک میں جو کچھ ہوا، جس مصیبتوں میں ہم پڑے ہوئے ہیں، جس مہنگائی میں ہم ڈوب رہے ہیں، جو بے روزگاری ہے اس ملک میں، ناانصافی ہے، اس کے خلاف میں نکلا ہوں کہ 75 سال سے اس ملک میں حکومتیں رہیں تو کیوں ہمارا ملک پیچھے چلا گیا، ہم کیوں ترقی نہیں کی ہم نے۔ یہ اکانومی کے بگاڑ یہ وفاق کی ذمہ داری ہوتی ہے، انٹرنیشنل تعلقات انہوں نے بنانے ہوتے ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑی بیماری اور کینسر قرضہ ہے، کیونکہ ہم قرضے لیتے رہے 20-30 سال، یہ حکومتیں مزے کرتے رہے، جب واپسی کا وقت آیا تو مصیبت عوام پہ پڑ گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی عہدے پر برقرار رہیں گے یا نہیں؟ الیکشن کمیشن میں کیس سماعت کے لیے مقرر، سماعت 28 نومبر کو ہوگی۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء جواب جمع کرائیں گے۔ خالد محمود خان نے چیئرمین تحریک انصاف کو عہدے سے ہٹانے کے لیے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل میں جسمانی ریمانڈ پر موجود چیئرمین تحریک انصاف سے نیب ٹیم کی اڈیالہ جیل میں تفتیش۔ نیب کے 4 افسران سابق وزیر اعظم سے تحقیقات کے لیے جیل گئے۔ 3 گھنٹے تک سکینڈل سے متعلق سوالات پوچھے۔ 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر کل چیئرمین پی ٹی آئی کو احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ بات کریں گے اسموک کے حوالے سے۔ لاہور اور دیگر اضلاع میں آج بھی زہریلی فضا چھائی رہی۔ اسموک کو کنٹرول کرنے کے لیے پنجاب کے 10 اضلاع میں سمارٹ لاک ڈاؤن کیا گیا۔ فیصل آباد اور ملتان میں سمارٹ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی۔ شہر کے بیشتر مقامات پر کھلنے والی دکانیں اور مارکیٹس بند کرا دی گئیں۔ پنجاب کے 10 اضلاع میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ آج تیسرا روز۔ کاروباری سرگرمیاں مکمل بند، دکانیں 4 بجے کے بعد کھولنے کی اجازت۔ میڈیکل سٹورز، پیٹرول پمپس، بیکریز، کریانہ سٹورز کھلے رہیں گے۔ لاہور کے علاقے مال روڈ کو مختلف مقامات سے بند کر دیا گیا، صرف پیدل اور سائیکل والوں کو اجازت دی گئی۔ ملتان میں سمارٹ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی، فیصل آباد میں تاجروں اور انتظامیہ کی آنکھ مچولی جاری۔ انتظامیہ کاروبار بند کرواتی ہے تو تاجر دکانیں کھول لیتے ہیں۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 350 سے زائد، جبکہ مال روڈ کے اطراف کینٹ، ڈیفنس، کوٹ لکھپت، جوہر ٹاؤن میں فضائی آلودگی 400 سے تجاوز کر گئی۔ پشاور، راولپنڈی، اسلام آباد اور ہری پور میں بھی ماحولیاتی آلودگی کی زد۔ لاہور کے کیولری گراؤنڈ انڈر پاس کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے انڈر پاس کا افتتاح کیا۔ محسن نقوی کہتے ہیں گزشتہ 3 دن میں اسموک کی شدت کم ہوئی ہے، شہری حکومت سے تعاون کریں تاکہ اسموک پر مکمل قابو پایا جا سکے۔ مکمل کیا، آلدو ہمارا ٹارگٹ 2 مہینے تھا، گھوڑا چوک والا وہ بھی پبلک کے لیے کھل جائے گا۔ ابھی ٹریفک کے لیے کھل سکتا ہے، ڈیفنس کے لیے بھی جا سکتے ہیں، کنٹونمنٹ کے لیے بھی یہ رستہ استعمال ہو سکتا ہے، لیکن 7 دسمبر کو جب وہ فلائی اوور بھی ریڈی ہو جائے گا تو میرا خیال ہے کافی بڑا ریلیف مل جائے گا۔ جو سائڈوں کی سڑکیں ہیں، جو سائڈوں کی چیزیں اس کی رہ گئی ہیں، وہ بھی اگلے 2-4 روز میں اس کو ختم کریں تاکہ پبلک کو پورا ریلیف ملے۔ یہ جو 3 دن ہیں اس میں اسموک نیچے آئی ہے، جو ٹریفک کم ہوئی ہے اس کا امپیکٹ آیا ہے، تو یہ بات تو کلیئر ہے کہ اگر ہم تھوڑا سا بھی دھیان رکھیں اور احتیاط کریں تو اس سے فرق پڑتا ہے۔ جماعت اسلامی یوتھ کے زیر اہتمام فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نمائش چرنگی سے کلفٹن تک موٹر سائیکل ریلی نکالی گئی۔ اسی حوالے سے رانا خالد محمود کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی میں جماعت اسلامی یوتھ کے زیر اہتمام فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے نمائش چورنگی سے موٹر سائیکل ریلی نکالی گئی، جو شہر کے مختلف علاقوں سے ہوتی ہوئی کلفٹن 3 تلوار تک پہنچی۔ اپنے خطاب میں امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ قومی مجرموں کو بیرون ملک سے لا کر ہمارے سروں پر مسلط کیا جا رہا ہے۔ جو قومی مجرم ہیں انہیں بادشاہ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف، تم نے حماس کی حمایت میں کوئی ایک بیان دیا؟ تم نے امریکہ کی مذمت کی؟ تم نے کوئی جلسہ کیا؟ تم نے کوئی جلوس نکالا؟
तुम अमेरिका के गुलाम हो। हाफिज नईम ने मजीद कहा कि 50 दिनों में दुनिया ने अमेरिका और इसराइल के गुरूर को खाक होते देखा, लेकिन मुस्लिम हुक्मरानों को जुर्रत नहीं इसराइल के खिलाफ बात कर सकें। 78 लाख फौज है इस्लामी दुनिया की, कोई एक जर्नेल ऐसा है जो सामने आकर इसराइल को और अमेरिका को ललकारता हो। दूसरी जानिब सीवीओ के इलाके में भी मजलूम फलस्तीनियों के हक में सिविल सोसाइटी की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें सिहोनी रियासत की जानिब से गजा के मुसलमानों पर होने वाले मजालिम की मंजर कशी की गई थी। कैमरामैन गुलाम मुर्तजा के साथ राना खालिद महमूद, GNN कराची। पेशावर समेत KP के 8 अजला में मेडिकल कॉलेजेस में दाखिले के लिए MD कैट इख्तिताम पजीर हो गया। पेशावर से अलिशबा खटक की रिपोर्ट देखिए। मेडिकल कॉलेजेस में दाखिले के लिए सूबे भर में MD कैट दोबारा मुनक्किद किया गया। टेस्ट के लिए पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए। टेस्ट के दौरान जैमर्स लगाकर मोबाइल सिग्नल्स भी मुअत्तल किए गए। उम्मीदवारों को भी सख्त चेकिंग के बाद इम्तिहानी सेंटर्स के अंदर जाने की इजाजत दी गई। टेस्ट सुबह 10 बजे शुरू हुआ, जो कि 1:30 बजे इख्तिताम पजीर हुआ। टेस्ट में हिस्सा लेने वाले तलबा सिक्योरिटी इंतजामात से मुतमईन नजर आए, ताहम इनका कहना था कि पिछली बार की निस्बत इस बार टेस्ट काफी मुश्किल था। क्योंकि जो इंतजाम किए थे बहुत अच्छे किए थे, जिस तरह उनका इन्विजिलेशन स्टाफ था या कुछ और जो भी था बहुत अच्छा किया था, जो भी इंतजाम था बहुत अच्छा किया। टेस्ट था वो काफ़ी ज़्यादा जो है ना उसमें क्वेश्चंस आउट ऑफ कोर्स थे, तो मतलब एक बार रिकंडक्ट हुआ, एक बार वो हमारे टाइम ज़ाया गया, इस बार जो है वो MCQs आउट ऑफ कोर्स थे, तो मतलब कब तक हम साल ज़ाया करते रहेंगे और कब तक हमारा टाइम वेस्ट होता रहेगा। टेस्ट के लिए सूबे के 8 अजला में 11 सेंटर्स कायम किए गए थे, जिनमें 4 सेंटर्स पेशावर में थे। इम्तिहानी हॉल्स के अतराफ में दफ़ा 144 नाफिज किया गया था। कैमरामैन सैयद कबीर अली शाह के साथ अलिशबा खटक, GNN पेशावर।